अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समर अब्बास। नाज़रीन, आज की जो इंटरेस्टिंग हैपनिंग्स थी वो आपके साथ उनका ख़ुलासा अगर मैं शेयर करूं और अपकमिंग जो डेवलपिंग सिचुएशन है वो बड़ी ख़तरनाक सिमत में जा रही है। नाज़रीन, अब इस्लामाबाद में एक मरतबा फिर से टकराव की फ़िज़ा, टकराव की कैफियत जो है, टकराव के जो ख़तरे के बादल हैं वो मंडलाना शुरू हो गए हैं। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये तहैया कर लिया गया है कि इमरान खान साहब की सपोर्ट के लिए जिस दिन वोटिंग होगी, यानी इतवार की सुबह 11:30 बजे तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होगी नेशनल असम्बली में। उस वक्त हज़ारों की तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो प्लान कर रहे हैं। इस वक्त मैसेजेस जो हैं वो चल चुके हैं, ट्विटर पे भी एक कैंपेन चल रही है कि हम खान साहब के लिए निकलेंगे और डी चौक पहुँचेंगे उनको सपोर्ट करने के लिए तहरीक अदम एतमाद वाले दिन, यानी इतवार की सुबह। अब इस्लामाबाद की इंतज़ामिया पर बड़ी भारी ज़िम्मेदारी आयद होती है। इससे पहले अगर जुडिशरी किसी को रोक पाती है तो रोक ले। जुडिशरी ने अपना रोल प्ले किया इसमें। सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कोशिश की कि जलसे जो हैं वो डी चौक पर दोनों जमातों के ना हों, अलग अलग जलसे हुए। उसमें जो कन्फ्रंटेशन थी, उसमें जो पर्टिकुलरली जो टकराव की जो कैफियत थी वो ना रही, वो ख़तरा टल गया। लेकिन अब दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इनफॉर्मली, और ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि ये कारकुनान ने खुद से फैसला नहीं किया बल्कि पार्टी की आला क़यादत की जानिब से उन्हें ये कन्वे किया गया है कि आप लोगों ने तहरीक अदम एतमाद वाले दिन पार्लियामेंट हाउस के बाहर जमा होना है। अब ज़ाहिर है, जब ये लोग पहुँचेंगे वहाँ पे जमा होंगे तो ज़ाहिर है डी चौक से ही गुजर के जाना है। राउंड अबाउट जो डी डी चौक पे बना है, उस राउंड अबाउट की एक तरफ पार्लियामेंट की बिल्डिंग है, दूसरी तरफ उसके पार्लियामेंट लॉजेस हैं, और अगर आप मेरिट से भी जाते हैं तो आपको डी चौक से ही गुजर के पार्लियामेंट हाउस के अंदर जाना है। और अगर आप सेरीना की तरफ से आते हैं फिर भी आपको उसी डी चौक से गुजर के हर सूरत में पार्लियामेंट की बिल्डिंग में जाना है। अब वहाँ पे अगर कोई 3-4 हज़ार बंदे आके बैठ जाते हैं तो पीटीआई के वो लोग जो बागी हैं, जो मुनहरफीन हैं, उस हवाले से मैं ख़बर दे चुका हूँ पहले कि स्ट्रेटजी अपोजिशन की ये है कि पहले उन लोगों को वोट के लिए नहीं आगे लाया जाएगा। वो पहुँच जाएंगे पार्लियामेंट की बिल्डिंग में, अपोजिशन लीडर के चैम्बर में वो इंतज़ार करेंगे कि अगर उनके बगैर ही अपोजिशन प्लस इत्तेहादी जो टूट के आए हैं उनके साथ, चूँकि इत्तेहादियों पे कोई डिफेक्शन क्लॉज नहीं लगती, वो डिस्क्वालीफाई नहीं होते, तो कोशिश की जाए कि ये नंबर 172 का पीटीआई के अपने मुनहरिफ अरकान जो कि जिनकी तादाद 25 अब तक पहुंच चुकी है, 25 बताई जा रही है, उनके बगैर ही ये तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाए। लेकिन अगर ना हुई तो जितने वोट्स रिक्वायर्ड होंगे, जितना नंबर कम होगा, उतने ही बंदों को ला के उनसे वोट डलवाया जाएगा। चूँकि उन बंदों ने कन्फर्म डिस्क्वालीफाई होना है, इसलिए डिस्क्वालिफिकेशन से बचने के लिए कोई भी बंदा अगर वोट पूरा हो जाता है तो सामने गैर ज़रूरी तौर पर नहीं आएगा। हालांकि वो तैयार बैठे, उन्हें अगला टिकट कंफर्म हो गया, किसी को नून लीग का, किसी को जेयूआई का, किसी को पीपल्स पार्टी का, ये हरज नहीं है इसमें। लेकिन इसमें अब जो मामला होना है नाजरीन, आज जो खान साहब ने कौम से खिताब भी किया वो बड़ा इंपॉर्टेंट खिताब था। खिताब पे भी मैं बात करूँगा। जो ख़त है, ख़त पे जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ वो भी डिटेल्स में आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन एक और काम जो पीटीआई कर रही है, आज एक ख़त चला है जी जो इस वक्त सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है, जो पीटीआई के ओवरसीज़ के चैप्टर की जानिब से लिखा गया है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को। और उस ख़त में ये कहा गया है कि आपको हम इस ख़त के ज़रिए ये पैगाम दे रहे हैं कि आप इमरान खान साहब को सपोर्ट करें, उन्हें हटाए जाने के हवाले से जो कोशिशें हैं उन्हें रोकें, उसमें अपना किरदार अदा करें। ये ख़त जो है ये एक पब्लिक ओपन लेटर है जो कि आर्मी चीफ को लिखा गया है पीटीआई के कारकुनान की जानिब से, पर्टिकुलरली जो ओवरसीज चैप्टर है उनकी जानिब से ये लिखा गया है। एक ओपन लेटर है जिसमें कहा गया है कि आप मदद करें खान साहब की, खामोश मत रहें। इस पे अब जो नाजरीन एक पूरा माहौल बन रहा है, पूरी एक फ़िज़ा बन रही है। तहरीक इंसाफ के रैंक्स में ये फ़ैसला हो चुका है, चूँकि खान साहब ने आज के खिताब में शिकस्त तकरीबन तस्लीम कर ली है कि मुझे निकाला जा रहा है क्योंकि मैंने आज़ाद खारजा पॉलिसी बनाई थी। यही खान साहब है जो एक 3 हफ्ते पहले तक कहते थे मैं शुक्र अदा कर रहा हूँ अल्लाह का कि मेरे खिलाफ ये तहरीक अदम एतमाद लेकर आए हैं, मैं इन तीनों को क्लीन बोल्ड करूँगा, एक ही बॉल से इन तीनों की विकेटें उड़ाऊँगा। वज़रा भी कहते रहे कि कल नहीं आज ही तहरीक अदम एतमाद लाइए। लेकिन अब खान साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि ये जो अदम एतमाद की तहरीक है ये तो मेरे खिलाफ इंटरनेशनल साजिश है। तो खान साहब ने ये कह दिया है कि मैं इसका मुकाबला करूँगा, मुस्ताफ़ी नहीं हूँगा, आखिरी बॉल तक डट कर मुकाबला करूँगा, अगर अदम एतमाद की तहरीक में वोट आउट होता हूँ तो मैं घर चला जाऊँगा। इसमें नाज़रीन जो स्ट्रेटजी है पीटीआई ने बनाई है वो ये फ़ैसला हुआ है कि हम किसी भी इदारे के सरबराह को, पर्टिकुलरली फ़ौज के ख़िलाफ़, जिस तरह से मियाँ नवाज शरीफ जब निकले थे इक़्तिदार से
تو انہوں نے فوجی قیادت کے خلاف بہت سخت تقاریر کی تھیں. تو پی ٹی آئی کا یہ ڈیسیجن ہوا ہے فی الوقت، اب تک کا ڈیسیجن یہ ہے کہ ہم اقتدار سے نکالے جانے پر فوج کے خلاف کوئی بھی منفی تقاریر نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کو یہ پتہ ہے کہ ابھی وہ اقتدار سے جا رہے ہیں 3.5 سال حکومت کرنے کے بعد. اگر وہ ایکسٹریم پوزیشن لیتے ہیں، اگر وہ انتہائی پوزیشن لیتے ہیں، تو آئندہ کے لیے سیاست میں واپسی کے، اقتدار میں واپسی کے دروازے شاید کہیں بند نہ ہو جائیں. اس لیے وہ یہ کوشش کریں گے کہ حتی الوسع ان کی کوشش ہوگی، چونکہ خان صاحب تو پہلے جانور تک کہہ چکے تھے، لیکن پارٹی کے جو زیرک لوگ ہیں، پرویز ہٹک جیسے دیگر لوگ، ان لوگوں نے سمجھایا کہ خان صاحب یہ کام مت کیجئے، یہ تو بالکل آپ سیاسی سوسائڈ کر رہے ہیں. کہ اقتدار یہ تو نہیں کہ ایک ہی مرتبہ ملا تھا آپ کو، آخری مرتبہ ملا ہے، اس کے بعد بھی آپ کو اقتدار مل سکتا ہے، آپ دوبارہ آ سکتے ہیں الیکشن میں. آپ 2023 میں الیکشن ہوتا ہے یا پہلے ہوتا ہے، اس میں آپ جو ہے دوبارہ سے آپ کے چانسز ہے کہ آپ پھر سے پی ایم بن جائیں پاکستان کے. چونکہ جو شہباز صاحب کی گورنمنٹ ہے وہ تو چلنی ہے جی ٹوٹل کوئی آج مفتاح اسماعیل صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ 1.5 ماہ کی یہ حکومت ہوگی ٹوٹل. یعنی بجٹ جو ہے وہ نون لیگ پیش نہیں کرنا چاہ رہی، فوری طور پر ملک میں نئے انتخابات چاہ رہی ہے نون لیگ. لیکن اگر شہباز صاحب کو لگا کہ کہیں سے کوئی گڑبڑ ہے، ہمارے شاید دوبارہ حکومت نہ آ پائے، کوئی ایسا معاملہ انہیں لگا، تو پھر وہ کوشش کریں گے کہ 1.5 سالہ جو ریمیننگ ٹینیور ہے وہ پورا کیا جائے. اب جو خان صاحب کی طرف سے حکمت عملی میں نے بتائی کہ پی ٹی آئی کے لوگ بھی اس چیز کے خلاف ہیں، فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، اسد عمر، سارے لوگ، انہوں نے خان صاحب کو مشورہ دیا کہ فوج کے خلاف تقاریر مت کیجیے گا، چونکہ آپ کا دوبارہ واپس آنے کا چانس بن سکتا ہے. اس لیے نکالے جانے پر خان صاحب کی جانب سے فوج کے خلاف کوئی بھی تقاریر نہیں ہوگی. لیکن جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے وہ چھریاں ٹوکے تیار کر کے بیٹھا ہے عسکری قیادت کے خلاف، کرنٹ ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف. ایک بھرپور کیمپین جو ہے وہ امکان ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے رن کی جائے گی. اس چیز کا خدشہ بالکل موجود ہے، اور ہماری اطلاعات ہیں کہ یہ کیمپین جو ہے ہر صورت میں چلے گی. اتوار کو جب خان صاحب ووٹ آؤٹ ہو چکے ہوں گے تو اس کے بعد یہ کیمپین جو ہے وہ عسکری اداروں کے خلاف بھرپور طریقے سے چلائی جائے گی. کچھ پی ٹی آئی کے جو سیکنڈ ٹیئر کے لیڈرز ہیں وہ بھی اس کیمپین میں اپنا حصہ ڈالیں گے، لیکن جو ٹاپ ٹیئر ہے پی ٹی آئی کی، جو ٹاپ لیول کی لیڈرشپ ہے، خان صاحب اور جو ان کے وفاقی وزراء ہیں، جو ان کے سینئر لیڈرز ہیں، وہ اس بارے میں کسی قسم کا کوئی بھی کامنٹ نہیں کریں گے. یعنی نیچے نیچے سے یہ شو ڈلوا کے رکھیں گے. ایک پورے ملک میں نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ فوج کو گندا کیا جائے سارے ایپیسوڈ میں، لیکن خود پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ میں سے کوئی بھی بندہ اس پہ بات نہیں کرے گا. اب جو معاملہ ہے ناظرین، اس میں جو خط کا معاملہ ہے اس پہ قومی سلامتی کمیٹی میں یہ معاملہ آج ڈسکس ہوا، جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی، ایئر چیف، نیول چیف، قومی سلامتی کے مشیر، ڈی جی آئی ایس آئی اور دیگر وفاقی وزراء، جن میں وزیر داخلہ، وزیر دفاع، وزیر خزانہ اور وزیر توانائی کو بھی دعوت دی گئی تھی، وہ بھی اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شریک تھے. فورم نے اس لیٹر کا جائزہ لیا، اس پہ تشویش کا اظہار کیا. جو پاکستانی ایمبیسڈر امریکہ میں تھے اسد مجید خان صاحب، ان کی جانب سے لکھا گیا تھا، وزارت خارجہ کو آگاہ کیا گیا تھا امریکہ میں ہونے والی ایک فارمل میٹنگ، ایک باضابطہ میٹنگ کے حوالے سے، جس میں باضابطہ نوٹس لیے گئے، باضابطہ اس میٹنگ کو جو ہے ریکارڈ پہ لایا گیا انٹرنلی. کوئی یہ انفارمل میٹنگ نہیں تھی. اس میٹنگ میں جو پاکستان کو دھمکیاں دی گئیں، جو تھریٹننگ ٹون تھی، بڑی ہارش ٹون بتائی جاتی ہے، اس پہ ان ڈپلومیٹک اسے قرار دیا گیا کہ یہ صفاتی آداب کے خلاف زبان استعمال کی گئی اس میٹنگ کے اندر امریکی حکام کی جانب سے ہمارے سفیر کے ساتھ. اور اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ اس معاملے کو سختی سے اس معاملے کو دیکھا جائے گا، اور جو مداخلت ہے بیرونی کسی قسم کی اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ امریکی جو سفیر ہیں پاکستان کے اندر متعین، انہیں وزارت خارجہ طلب کر کے ان کو احتجاجی مراسلہ بھی، یعنی ڈیمارچ جو ہے وہ تھمایا جائے گا. لیکن یہ سارا معاملہ ہوگا ڈپلومیٹک فرنٹ پہ، اس معاملے کو ڈپلومیٹک طریقے سے ہی ٹیک اپ کیا جائے گا. آج خان صاحب کے زبان سے غلطی سے امریکہ کا نام بھی نکل گیا، حالانکہ وہ نام جو ہے ملک کا وہ خفیہ رکھنا چاہ رہے تھے سفارتی عادات کے پیش نظر. ناظرین، جہاں یہ معاملہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، وہیں امریکہ کے اندر بھی امریکہ نے انڈیا کو بھی اسی طرح کی ایک سملر وارننگ جاری کر دی ہے. اور امریکی جو ڈپٹی امریکہ نے جو انڈین ڈپٹی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں، ان کو یہ آگاہ کیا ہے، یہ کہا ہے کہ آپ رشیا سے جو متبادل کرنسی کے تھرو تیل خرید رہے ہیں، یہ کام بند کیجئے فوری طور پر. ٹریڈ جو ہے روس کے ساتھ وہ آپ ختم کریں، بند کریں. اگر آپ ایسا نہیں کرتے
तो फिर जो आपकी चाइना के साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे कोई अगर लड़ाई होती है या झड़प होती है तो उसमें अमेरिका आपके साथ आके खड़ा नहीं होगा, बल्कि फिर आप रशिया को ही मदद के लिए पुकारिएगा। इसमें उसी तरह की सख्त लाइंस में आज इंडिया को भी धमकी दी गई है, लेकिन पाकिस्तान वाला मामला ज़रा ज़्यादा संगीन है, ज़्यादा गंभीर है। आज इंडियन चैनल्स को हम देख रहे थे, इतनी सख्त हेडलाइंस वहाँ पे लगाई जा रही हैं कि इमरान खान के आखिरी घंटों की तकारीर, इमरान खान जो हैं वो फारिग हो गए, फ़ौज ने उनको हटा दिया, वो निकल गए, खान की छुट्टी हो रही है। इस तरह की बड़ी सख्त हेडलाइंस जो हैं इंडिया में आज चल रही हैं। वहाँ खुशी है, जश्न है, वहाँ खुशी से शादियाने वहाँ बज रहे हैं इंडिया के अंदर कि इमरान खान को निकाला जा रहा है। कुछ डिप्लोमेटिक ब्लंडर्स भी खान साहब ने किए, लेकिन फिर भी उनकी जो खारजा पॉलिसी के हवाले से उनका जो स्टैंड था, उसको मुख्तलिफ अगर सफारती हलकों में बात की जाए तो उसे काफ़ी ज़्यादा सराहा गया है। बहरहाल अब इतवार को वोटिंग है, अपोजिशन के पास जो नंबर है वो 199 पर पहुंच चुका है, गवर्नमेंट के पास 142 मेंबर हैं, और ये तादाद जो है अपोजिशन की बढ़ती चली जाएगी। और वोटिंग वाले दिन ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 220 के करीब अरकान जो हैं वो अपोजिशन कैंप में मौजूद होंगे खान साहब के खिलाफ वोटिंग के लिए। और अब रास्ते तमाम क्लोज हो चुके हैं, खान साहब ने इस्तीफ़ा देना नहीं, अदम एतमाद को फेस करना है। तो पीटीआई के अंदर कुछ लोग हैं, उनके नाम मैं कल आपके साथ शेयर करूंगा, जो इस वक्त अपनी बैरून मुल्क की टिकट कटा कर बैठे हैं, बिल्कुल तैयार बैठे हैं। शायद वो इतवार का इंतज़ार भी ना करें, हफ्ते के रोज़ ही वो लोग जो हैं पाकिस्तान से बाहर फ्लाई कर जाएं। सूरत हाल बड़ी इंटरेस्टिंग है, और ख़ान साहब का जो खिताब भी था उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जो मुनहरफीन हैं उनको मैसेज दिया गया था कि आपको अगली नस्लें याद रखेंगी, आपको मुआफ़ नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आया। हमारी गुफ्तगू हुई थी बासित बुखारी साहब से कुछ देर पहले, वो ये कह रहे थे कि मैं या मुझसे में दीगर जो अरकान हैं जिनकी तादाद 25 तक पहुंच चुकी है, वो खान साहब के खिताब को बिल्कुल भी सीरियस नहीं ले रहे, और ना ही वापस आने का उनका कोई इरादा है। वो ये फैसला कर चुके हैं कि खान साहब के खिलाफ वोट देना है, इसलिए हर सूरत में वो खान साहब के खिलाफ ही जाएंगे। समर अब्बास को फिल वक्त इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।